अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो मौजूदा हफ्ता 7 ता 13 अक्टूबर 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का आगाज़ करने से पहले बल्कि एक दो बातें आपसे करना चाहूँगा। सबसे पहले तो रूटीन वाली बात है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल के आइकॉन को पुश कर लें। उसके बाद फिर आगे चलते हैं। तो फुल मून जो है इस हफ्ते का अहम इवेंट है, जो कि तो हफ्ते के आखिरी दिन यानी 13 को ही रात को आएगा। उसके बारे में, उसके असरात क्या होंगे, उसके बारे में तफसीलन अपडेट कर दिया जाएगा। तो बहुत सारे दोस्त अहबाब कहते हैं जी कि आप ज़रा बोल के भी बता दिया करें, तो यकीनन फिर उसके बारे में फिर नेक्स्ट वीक में बात करेंगे उसके कि क्या क्या असरात आ रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है। और इसके साथ साथ जो किताब है 2020 की यानी 2020 उसकी तैयारी लगभग मुकम्मल पे है इस महीने के, यानी आफ्टर 20 अक्टूबर आई होप के मार्केट में आ जाएगी। तो जो साहबान जो उसमें इंटरेस्टेड हैं, अगर डायरेक्ट लेना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे शहर हैं छोटे छोटे जहाँ के अवेलेबल नहीं होती हैं, तो वो डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। उसकी प्राइस अभी फाइनल नहीं हुई। पिछले साल तो 300 रुपये थी, इस बार हो सकता है कोई 50-60 रुपये 100 रुपये बढ़ जाए, चूँकि कॉस्ट के मुताबिक ही होगी, वो पब्लिशर उसका फ़ाइनल करेगा, तो वो अपडेट कर दिया जाएगा। तो उसके लिए आप डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं, अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। और इसके बाद अगर अपने बारे में कोई बात पूछना चाहें, कोई करना चाहें, कुछ समझना चाहें, कोई मशवरा करना चाहें, तो भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमने एक और सिलसिला शुरू किया है नंबर्स के हिसाब से। तो उसके लिए 3-4 यानी कश्मीर से शुरू किया था, 2-3 वीडियोस हो गई। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के बारे में भी 2-3 वीडियोस आ गई हैं। अभी बाकी जो हमारे क़यादत है, सियासी लीडर्स हैं या जो बाकी चीज़ जो भी अहम अफराद हैं, उनके बारे में गाहे बगाए ये चीज़ सिलसिला जारी रहेगा। अगर आप किसी के बारे में कुछ जानते हो, कुछ जानना चाहते हो, कुछ बताना चाहते हो, तो ज़रूर रब्ता कीजिएगा या नीचे कमेंट कर दीजिएगा। हम उसके बारे में उसको ज़रा देखेंगे संजीदगी में। जिसका ज़्यादा हो जाएगा, ट्रेंड ज़्यादा बन रहा है, तो उसके बारे में फिर तफसीलन आपको आगाह कर दिया जाएगा, लॉजिक के साथ तफसीलन, इस तरह की बात के जो आपको भी समझ आ जाए कि बात हम क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं। तो अब शुरू करते हैं मौजूदा हफ़्ता, जिसका आगाज़ करेंगे बुर्ज हमल से, एरीज़। मौजूदा हफ़्ता का अमूमी जायज़ा। अब मौजूदा हफ़्ते में आपका हाकिम सितारा मरीख जो है वो ज़ायचा के 7वें घर में मौजूद है इस हफ़्ते में भी। और इस दौरान आपको अपने शराकती मामलात जो हैं उन पर ख़ास तवज्जो देना चाहिए, वरना कुछ कन्फ्यूजन, उलझने और इस तरह के जो मसाइल हैं छोटे छोटे, वो सामने आने से आपके लिए मुश्किलात का बायस बन सकते हैं। और अगर आपने केयर नहीं की तो माली नुकसान का सबब भी बन जाएंगे। लेकिन इसके साथ साथ आपके घरेलू जो मामलात हैं उनमें बेहतरी आने से घर का माहौल भी खुशगवार हो सकता है। और इसके साथ साथ आपके जो सफ़र और मुकद्दर का सितारा है मुश्तरी, वो ज़ायचा के 9वें घर में मौजूद है। यहाँ ये आपके लिए खुशियाँ लाएगा, आला तालीम के हुसूल में आपके लिए आसानियाँ फराहम करेगा। आपका कोई भी सफ़र जो आप इस दौरान इख्तियार करेंगे वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। जबकि आपको अपने देरीना मामलात, बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं वो उलझते चले जाते हैं, बंदा कई बार उनको छोड़ देता है, फिर पकड़ता है, फिर आगे। तो ये सिलसिला जो पुराने को मामलात चलते चले आ रहे थे, उनको सुलझाने में जो है वो आपको कामयाब करेगा, आपका साथ देगा। और इस हफ्ते में जो ज़रूरी मरीज़ के असरात के तहत है, वो सबसे ज़रूरी काम जो है वो आपकी सेहत का है, हेल्थ इश्यूज़ हैं, उनका ख़ास ख्याल रखिएगा। अगर आपको ज़रा सा भी कोई मामला आ जाए सेहत का, तो उसको इग्नोर नहीं कीजिएगा, लापरवाही नहीं कीजिएगा, गफलत नहीं बरतिएगा, बल्कि डॉक्टर से रब्ता कीजिएगा ताकि आपका प्रॉपर जो है उसका इलाज हो सके। यानी सुस्ती और लापरवाही से अपने आप को बचाने की कोशिश कीजिएगा, दोनों काम हो जाएंगे, आपकी सेहत भी ठीक हो जाएगी, सुस्ती और लापरवाही भी दूर हो जाएगी। और जब डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन रिकमेंड करेगा तो उसके इस्तेमाल में भी आपको एहतियात करनी, क्योंकि मरीज़ वाले जज्बाती हो गए तो ये नहीं करना कि डबल डोज कर लेना तो काम ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए टाइम के मुताबिक, डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक दवाई इस्तेमाल कीजिएगा, ना ज़्यादा ना कम। इससे ये होगा कि आपकी सेहत बेहतर होगी, आपका ओवरऑल आपका जो एटीट्यूड है वो बेहतर होगा, रवैया बहुत बेहतर होगा, दूसरे लोग उसको लाइक करेंगे। आपके सीनियर और आपके जो मातहत भी हैं या आपके साथ काम करने वाले साथी हैं, वो आपके लिए मददगार साबित होंगे, वेल विशर होंगे, आपका साथ दे सकेंगे। आपको ये नहीं शिकवा होगा कि ये आपकी लेग पुलिंग हो रही है या आपके लिए मामलात ख़राब किए जा रहे हैं। तो इसके साथ साथ आपके जो बाकी जो प्रोजेक्ट हैं उनकी तरफ भी ज़रूर तवज्जो दीजिएगा। अगर कोशिश कीजिएगा कि आप
यकसू कर सके अपने आप को, यानी बहुत सारे प्रोजेक्ट पे काम करने के बजाय एक प्रोजेक्ट को लीजिएगा, उसको फाइनल करें, उसको बिल्कुल मुकम्मल करें, उसके बाद दूसरे का आगाज़ करें। ये तरतीब आपको बनाना होगी, क्योंकि इन फ्यूचर आपके लिए ये ज़्यादा मसला, बेतरतीबी आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। तो इस चीज़ से आपने ख़ास तौर पे अब तवज्जो देना शुरू करनी है, क्योंकि अगले जैसे जैसे टाइम आ रहा है, आगे कुछ क्राइसिस अगले महीनों में शायद कुछ ज़्यादा बढ़ जाएं तो मुश्किल ना आ जाए आपके लिए। तो इसलिए इस चीज़ का जो ख़ास ख्याल रखिएगा, एहतियात कीजिएगा। आपके ज़ायचा के 10वें घर का जो हाकिम है, ये बुर्ज हमल वालों के लिए बात कर रहा हूँ, तो वो ज़ोहल है। वो चूँकि पिछले महीने से मुस्तकीम हालत में है और आपके करियर और कारोबारी जो मामलात हैं उनको पॉजिटिव बना रहा है, मुस्बत हालात को सामने लाने का ये सबब बन रहा है। और इसके साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है कि आपके जो दोस्त अहबाब है, जो आपको लिफ्ट नहीं करा रहे थे, बिल्कुल इग्नोर कर रहे थे, आपको जो है ना वैल्यू नहीं दे रहे थे कुछ भी, तो वो अफराद जो है आपके साथ एक तो मुखलिस हो रहे हैं, पुरखलूस रवैया उनका सामने आएगा, और आपके मामलात जो हैं उनको सेटल करने में वो आपके साथ तामन भी करेंगे। ये जो उनकी कोऑपरेशन है, उनका साथ है, तो ये स्टार के असरात के तहत है। लेकिन इसके लिए आपको भी कोशिश करना है, आपको भी आगे बढ़ना है, अपने दोस्त अहबाब से राब्ते कायम करना है, ताकि आपका सिलसिला जो है वो बेहतर तरीके से आगे बढ़े, बल्कि दूसरों की निस्बत ज़्यादा बेहतर तरीके से आगे बढ़े। और यही कामयाबी होती है, क्योंकि बाकी सारे तरीके, जब एक चीज़ बेहतर हो रही होती है तो सबके लिए बेहतर हो रही होती है। लेकिन कुछ स्टार जो हैं वो आपको ज़्यादा जो है वो फेवरेबल होते हैं, कुछ जो हैं वो कम होते हैं। अब जो कम हैं उनको ज़्यादा करना है और जो ज़्यादा हैं उनको बैलेंस करना है। यही कमाल है इंसान का, और यही आपकी ट्रेनिंग होना चाहिए। क्योंकि आप में जोश है, हिम्मत है, जज्बात हैं, तो थोड़ा सा अगर जज्बात पे काबू पा के अपने मामलात को आगे बढ़ाएंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहरा मौजूदा हफ्ता में भी ज़ायचा के 6ठे घर में मौजूद होगा। यहाँ ये आपकी सेहत के मामलात जो हैं उनको उजागर करेगा, उनमें जो खामियाँ हैं उनको सामने लाएगा, उसको किस तरह से बैलेंस करना है वो सोचें भी आप में जन्म देगा। आपके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी आएंगी कि इट्सेल्फ आप एक्टिव हो जाएंगे कि मुझे अपने आप को ठीक करना है। और यकीनन जब आप कोशिश करेंगे तो और उसके लिए प्रैक्टिकल एक्शन करेंगे तो आप बेहतर होते चले जाएंगे। 9 अक्टूबर को ज़ोहरा जो है ज़ायचा के 7वें घर में आ जाएगा। इसके असरात की बिना पर आपके जो ताल्लुकात अपने प्यारों से ही बेहतर नहीं होंगे, बल्कि आपको घरेलू सुख भी नसीब हो सकेगा। इस दौरान मियाँ बीवी के जो ताल्लुकात हैं, अज़दवाजी ताल्लुकात हैं, वो भी बेहतर होंगे, खुशगवार होंगे। इसकी वजह से घर का माहौल खासा नहीं बेहतरीन होगा, बहुत अच्छा रहेगा। और ऐसे में अगर कोई छोटी मोटी बात हो जाए तो ये मत समझिएगा, क्योंकि ये तो जनरल एक टॉरस वालों का ओवरव्यू है। अब ये पता नहीं है ना कि आपकी जो बेगम साहबा हैं उनका ताल्लुक़ किस स्टार से है, उसके साथ कौन कौन से असरात मुरतब हो रहे हैं, और आपके तो टॉरस के हैं। तो देखना यह है कि आपको थोड़ा सा मार्जिन भी देना है, और ये मार्जिन जो होता है ये ज़िंदगी का हुस्न होता है। आप किसी को मार्जिन देंगे, आपको मार्जिन ज़रूर मिलेगा। 13 अक्टूबर को गैर ज़रूरी तौर पर अपने जज्बात का इजहार करने से गुरेज करिएगा। इसके अलावा सियासी और समाजी मामलात में किसी भी किस्म का कोई अमली कदम उठाने से पहले अपने बुज़ुर्गों, अपने तजर्बाकार दोस्त अहबाब और सीनियर अफराद से मुशावरत ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपसे कोई गलती ना रह जाए या कोई कमी ना रह जाए आपकी मनसूबाबंदी में, आपके जो प्रैक्टिकल एक्शन है उसमें। क्योंकि जो भी ऐसे मामलात में ज़रा सी गलती होती है वो उसके नताइज फिर बहुत दूर तक इंसान को ख्वार करते हैं, बहुत तकलीफ़ देते हैं, और लंबा अर्सा फिर बंदा उसमें उलझा रहता है। तो इन चीज़ों का ख्याल जो है इन एडवांस अगर आप कर लेंगे, पेश की मनसूबाबंदी जिसको कहते हैं, अगर वैसे हो जाएगा तो कमाल हो जाएगा। फिर तो आपके लिए फिर कोई मुश्किल नहीं रहेगी। बुर्ज जौज़ा जेमिनी, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम सितारा तारत हफ्ते के आगाज़ में ही 7 और 8 अक्टूबर को यूरेनस के साथ मुकाबला की हालत में सामने आएगा। अब इसकी वजह से आपकी सोचें जो है, चूँकि तारत जो है दिमाग का हुक्मरान है, आपके जहन पे हुकूमत करता है, तो अगर जब यूरेनस के साथ के मुकाबले की हालत में आएगा तो वहाँ आपकी सोचें जो बिल्कुल जमूद का शिकार हो जाएंगी, जैसे बिल्कुल साकन सी हो जाएंगी, एक्टिविटी उनकी ख़त्म हो जाएगी, बेजान सा, ऐसे ही कुछ समझ नहीं आएगा आपको क्या करेंगे। हो सकता है कुछ ज़हनी परेशानियाँ जो है ना वो जो बिल्कुल दबी हुई थी वो हाईलाइट हो जाएं, आपके जहन में बिला वजह की सोचें आ जाएं, आप परेशान हो जाएं कि अब मैं क्या करूं। तो ये परेशानियां जो अगर हावी हो गई तो बहुत सारे मसाइल आपके सामने
لانے کا سبب بن جائیں گے. تو اس لیے اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا, ان سوچوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا, کیونکہ سوائے ضبط کے, کنٹرول کے, اور سب سے بڑی بات آپ کے الفاظ, چونکہ عطارد والے جب بولتے ہیں جوش جذبات میں تو یہ اپنے آپ کو بہت سپیریئر سمجھ رہے ہوتے ہیں, دوسروں کو ڈومینیٹ کر جاتے ہیں اکثر, چونکہ بولنے میں ان کا مقابلہ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے ان کو بولتے ہوئے احتیاط کرنا چاہیے. دوسروں سے لین دین میں آپ کو ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہیے کل کو جو بات آپ تک واپس آ جائے کہ جی یہ کیا غلط کر دیا, یہ کس طرح کر دیا. چونکہ آج تو آپ شاید اس فیز سے نکل جائیں گے, لیکن اگلے آنے والے جو دن ہیں, اگلے دنوں میں یا اگلے ہفتوں میں وہی بات جب واپس آپ تک آئی تو آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی. اس لیے محتاط رہیے گا. برج سرطان کینسر, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم سارہ قمر 7 اکتوبر کو بھی نیگیٹو پوزیشن میں ہوگا, جس کو عرف عام میں وبال کی حالت بھی کہا جاتا ہے. منفی اثرات جو ہیں یہاں نمایاں ہوں گے. تو اس لیے یہ جو اثرات آئیں گے, جو کہ یہ پچھلے 3-4 دنوں سے ہے, 5-6 جو تاریخ بھی اس میں پچھلے ہفتے کی بھی شامل ہے, اور اس میں اب 7 بھی اس کا 7 حصہ تھا. تو یہ چونکہ اس ہفتے میں آیا, تو یہ سمجھیے گا کہ یہ ایک سیکل چل رہا ہے 2-3 دنوں کا. تو ان دنوں میں آپ کو کوئی جو ہے وہ نیا کام نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ایسے میں اگر آپ کو پازیٹیو کام کر رہے ہیں, بہت زیادہ پروفیٹیبل کام کر رہے ہیں, اس میں کوئی فائدہ حاصل ہونا جو ممکن نہیں ہوتا, بلکہ آپ کے جو روٹین کے جو کام ہیں وہ بھی رکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. کیونکہ جب نیگیٹیوٹی آتی ہے تو پھر ہر طرح سے ہوتا ہے. کئی آپ کے جو منافع بخش کام ہوں گے ان میں اگر آپ کو منافع جو ہے نا وہ تو مشکل کام ہے, ایون دن کے نقصان کا اندیشہ زیادہ ہوتا ہے, اور اگر نقصان نہیں بھی ہوتا ہے تو پروفٹ بھی نہیں ہوتا. تو یہ اس طرح سے یہ بھی ایک لاس ہے کہ آپ کا پروفٹ رک گیا. اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا, نئے منصوبے شروع کرنے سے گریز کیجیے گا. اس کے علاوہ اپنے درپیش معاملات جو ہیں ان کو بہتر بنانے کی کوشش کیجیے گا. اگر بہتر بنا لیں گے تو فوائد کا حصول بھی ممکن بن سکے گا. اور اگر کہیں کوئی پرابلم, کوئی بات آپ کے سامنے ایسی آ جائے کہ جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے, تو اپنے سینئر اور تجربہ کار جو افراد ہیں یا احباب ہیں یا آپ کے دوست ہیں ان سے مشاورت ضرور کیجیے گا, اور اپنے فرائض پہ فوکس کیجیے گا, پوری توجہ سے انہیں انجام دینے کی کوشش کیجیے گا. یقیناً آپ نقصانات سے ضرور اپنے آپ کو بچا پائیں گے اور بچ جائیں گے. ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن آپ کو اویئرنیس مل گئی, اس لیے اپنے آپ کو روٹین ورک میں رکھیے گا. نئے کام جو ہیں ان کو تھوڑا ڈیلے کر دیجیے گا, ابھی ان پہ عمل نہیں کیجیے گا. برج اسد لیو, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم سارہ شمس موجودہ ہفتہ میں بھی ذائقہ کے تیسرے گھر میں موجود ہوگا. اس کے جو اثرات ہیں وہ جب مرتب ہوں گے تو آپ کو نہ صرف سفر کرنے کے مواقع مل سکیں گے, اپنے کشیدگی اور غلط فہمیوں کا جو شکار رشتے تھے ان کو دوبارہ سے ریوائیو کرنے میں, ان کو دوبارہ سے استوار کرنے میں, وہ تعلقات جو ہیں وہ بحال کرنے میں آپ کو کامیابی مل سکے گی. منفی سوچوں سے خود کو بچانا ممکن ہو سکے گا. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے منصوبے جن کے فائدہ آپ تک نہیں پہنچ رہے تھے, فائدہ مند تھے لیکن آپ تک وہ بینیفٹ نہیں آ رہے تھے, وہ اب آپ تک پہنچ پائیں گے. اس کے علاوہ اگر اس دوران اگر کوئی آپ سفر بھی اختیار کریں گے یا آپ نے پہلے سے کوئی پلان کر رکھا ہے تو یقیناً اس کے فائدے بھی آپ کو ملیں گے, آپ کی کامیابی کی وہ بنیاد بن سکے گا. جبکہ ذائقہ کے 5ویں گھر میں مشتری کا جو قیام ہے وہ آپ کے لیے مالی خوشحالی کا سبب بن سکے گا. اس کے ساتھ ساتھ اپنے بہن بھائی اور بچوں کے معاملات کو درست کرنے میں, بہتر کرنے میں آپ کو کامیابی مل سکے گی. اگر ایسا کچھ ہے تو, اگر نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے تو اچھا خاصا ٹائم بچ جائے گا. اس کو اپنی پرسنل لائف کو بہتر بنانے میں, مضبوط کرنے میں, اپنی جو ایگزسٹنس ہے اس کو سالڈ کرنے کے لیے کوشش ضرور کیجیے گا. یقیناً آپ کو کامیابیاں ملتی چلی جائیں گی. 8 اور 9 اکتوبر کو شمس اور زحل تربیع بنائیں گے, جس کی وجہ سے نہ صرف آپ کو اپنی مشکلات پر قابو پانے کے لیے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. یہ ذرا دھیان رکھیے گا کہ مشکلات پر جب بھی قابو پایا جاتا ہے مشکل فیصلے کرنا پڑتے ہیں, کیونکہ آسانی سے نہیں ہوتے ہیں, یہ تکلیف ہوتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو جاری معاملات ہیں ان میں جو جنم لینے والا جو التوا ہے, ڈیلے آئے گا, رکاوٹیں آئیں گی کہ آپ کے کام چلتے چلتے جو اگر رک رہے ہیں تو یقیناً وہاں آپ اپنے آپ کو خاصا غیر محفوظ تصور کریں گے, انسیکیور فیل کریں گے.
जिसकी वजह से आपको अपने मुखलिस दोस्त अहबाब का ताउन हासिल करना पड़ेगा, उनका साथ होना ज़रूरी होगा, मुशावरत करनी आपके लिए ज़रूरी हो जाएगी, क्योंकि इटसेल्फ अगर आप करेंगे तो आपके लिए फिर मुश्किलात बन जाएंगी। क्योंकि उस वक़्त इस हालत में जब आदमी अपने आप को इनसिक्योर फील कर रहा हो, मामलात रुक रहे हों, मुश्किल फ़ैसले करने का टाइम आ जाए तो घबराहट हो जाती है। तो गलती से भी कोई आपसे मज़ीद इन हालात में अगर कोई गलती हो गई तो हालात चूँकि फेवरेबल नहीं है तो फिर उसका नुकसान ज़्यादा होगा। तो इसलिए बेहतर है मुशावरत कर लीजिएगा, दूसरों को साथ ले लीजिएगा, मिल बैठ के काम कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। 12 और 13 अक्टूबर को शम्स और मुश्तरी तसीस बनाएंगे। ये सेक्सटाइल जो है इसके असरात आप में नित नए आइडियाज़ को जन्म देने का सबब बनेंगे, जिसकी वजह से आपकी खुद एतमादी बहाल होगी, आप सेल्फ कॉन्फिडेंस जो आपका वो बेहतर होगा। आप कॉन्फिडेंट हो के अपने आप को आगे बढ़ाएंगे, अपने मकासद का हसूल मुमकिन बनाने के लिए आप रिस्की कुछ एक्शन भी करेंगे, यानी ख़तरात को मूल लेना भी आपको आसान लगेगा और यकीनन आप ऐसा कर पाएंगे। और जब आप ऐसा करेंगे तो कामयाबी आपको ज़रूर मिलेगी। तो मैं तो हमेशा मना करता हूँ कि ख़तरात मूल नहीं लेना चाहिए, लेकिन जब स्टार आपको फेवर कर रहे हैं, आप कॉन्फिडेंट हैं, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना, कॉन्फिडेंट हैं, हक़ाइक़ को देखिएगा, सर्कमस्टांसिस को अच्छी तरीके से एनालाइज़ कीजिएगा और उसके बाद जो करना है कर गुजरिएगा। फिर अल्लाह मालिक आपका साथ ज़रूर देगा, अल्लाह की कुदरत आपके साथ रहेगी इंशाअल्लाह। बुर्ज सुंबला वर्गो मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा तारद मौजूदा हफ्ता में ज़ायचे के तीसरे घर में मुकीम होगा, जिसकी वजह से आपको अपने बहन भाइयों और दोस्त अहबाब के साथ जो जारी गलतफहमियाँ हैं या पहले से चल रही हैं या हो जाती हैं, दूधकार फैमिली में, घर में, दोस्त अहबाब के साथ मामलात हैं, जब इंटरेक्शन होता है तो कोई ना कोई बात ज़रूर हो जाती है, क्योंकि जहाँ बेनिफिट टकराते हैं वहाँ गलतफहमियाँ भी आ जाती हैं। तो इनको दूर करने का मौका मिलेगा, आपको अपने हालात को बेहतर बनाने का मौका मिलेगा, दूसरों का तावन आपको हासिल हो सकेगा, उनकी हेल्प आपको मिल जाएगी। और जहाँ आप चलेंगे, कदम आगे बढ़ाएंगे तो ये सारे लोग आपके मददगार साबित होंगे, आपका साथ दे सकेंगे। 7 और 8 अक्टूबर को अतारद और यूरेनस मुकाबला की हालत में होंगे, जिसकी वजह से आपको मेंटली स्ट्रेस होगा, ज़हनी इंतशार का सामना करना पड़ेगा, बेचैनी, इचिंग और अजीब सी आपकी हालत होगी, जिसकी वजह से आपके जो जारी मुज़ाकरात हैं, ऐसे में अगर कोई मामलात आगे चल रहे थे, बातचीत चल रही थी, कोई प्लॉट ख़रीदने की बात चल रही थी, कोई लेन देन की बात चल रही थी, तो वो रुक जाएगी। और कोशिश कीजिएगा कि उसको धक्का लगा के अपनी मनमानी करके चलाने की कोशिश भी नहीं कीजिएगा। अगर रुक जाती है तो ठीक है, अगर नहीं रुक रही, वो चालू है, तो आप उसको थोड़ा सा डिले कर दीजिएगा, ख़ुद से प्लानिंग करके अच्छे तरीके से, ताकि दूसरा जो आपकी पार्टी आपके सामने है उसका दिल भी ना दुखे और आपके लिए भी परेशानी जो है वो सामने ना आ सके। अपने आप को परेशान नहीं कीजिएगा और बल्कि अपने आप को मुकम्मल एतमाद के साथ हालात का मुकाबला करने के लिए तैयार रखिएगा। और जब आप मुकम्मल एतमाद के साथ हालात का मुकाबला करेंगे तो यकीनन उसमें मुश्किल जो होगी वो मुश्किल नहीं रहेगी, आपके लिए आसानी बन जाएगी। और ये आप आजमा के देख सकते हैं, क्योंकि जब तक आपको इन्फॉर्मेशन नहीं हो, आप वेल अवेयर नहीं हो, अवेयरनेस नहीं हो आपको, तो मेंटली बंदा कंफ्यूज रहता है, या एकदम से हालात सामने आ जाएँ तो उसको फ़ैसला करना मुश्किल हो जाता है। तो जब उसको बता दिया जाए इन एडवांस तो उसके लिए फ़ैसला करना भी आसान होता है, हालात के साथ लड़ना भी आसान होता है और अपनी मुश्किल का हल निकालना तो बहुत ही आसान होता है। बुर्ज मीज़ान लिब्रा मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा आपके ताले में मौजूद होगा। यहाँ यह आपके मिजाज में नरमी लाएगा, शिकफ्तगी लाएगा, आपके जज्बात में बहुत ज़्यादा खुश दिली नुमायाँ होगी, दूसरों के बारे में अच्छे तसरात, अच्छे जज्बात सामने आएंगे, इखलाकियात और शाइस्तगी का इज़हार कुछ इस तरह से होगा कि यह आपकी इज़्ज़त और तौक़ीर को बढ़ाने में उसकी बुनियाद बन सकेगा। लोगों के लिए आप एक मिसाल बन सकते हैं। इसके अलावा शम्स भी आपके ताले में मौजूद रहेगा, जिसके असरात के तहत आप में थोड़ा सा ज़्यादा, मैं तकब्बर तो नहीं कहूँगा, लेकिन आप में थोड़ा सा एतमाद जो है, ओवर कॉन्फिडेंट आप होंगे, दूसरों को नीचे लगाने के लिए आपकी सोचें होंगी, दबदबा होगा, जज्बात का इजहार करेंगे और हो सकता है कि छोटी छोटी बातों पे भी आपको गुस्सा आ जाए कि ये क्या, मैं बड़ी चीज़ हूँ, मैं बड़ा कुछ हूँ। यकीनन आप बहुत कुछ होंगे, लेकिन अगर आप इस चीज़ को ज़ाहिर करने के बजाय
اپنے اندر رکھیے اور اپنے کام کو دوسروں سے اسی طرح سے متحمل مزاجی سے پیار محبت سے کرتے رہیں گے تو آپ کی عزت بھی محفوظ رہے گی، آپ پہ انگلی بھی کوئی نہیں اٹھے گی اور آپ کے لیے معاملات بھی بہت آسان ہو جائیں گے، اور کسی کی جو نگیٹیوٹی ہے اس کے اثرات بھی آپ تک نہیں پہنچیں گے، کوئی لیگ پولنگ آپ کے خلاف نہیں ہوگی۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو اچھے طریقے سے آگے بڑھائیے گا۔ 9 اکتوبر کو زہرہ جو ہے خانہ مال میں آنے کی وجہ سے آپ کے جو مالی لین دین جو ہے اس میں بہتری کے امکانات نمایاں طور پر سامنے آئیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی آمدنی کے وسائل بڑھیں گے اور یقیناً یہ آپ کے لیے خوشی کا باعث ہے اور اس سے آپ کو اپنے حالات کو بہتر بنانے کا موقع مل سکے گا۔ 13 اکتوبر کو زہرہ اور یورینس مقابلہ کی حالت میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے غیر ضروری خیالات کا اظہار کرنے میں محتاط رہنا ہوگا۔ کسی بھی قسم کی مشکل یا پیچیدگی کی صورت میں اپنے سینئر سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے بڑوں سے جو مشاورت کرنا ضروری ہوگا، لازم ہوگا، اس سے آپ کو اپنے مسائل کا حل تلاش کرنا آسان ہو جائے گا اور اس مشکل سے نکلنا بہت ہی آسان ہو جائے گا۔ برج اقرب اسکارپیو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مریخ موجودہ ہفتہ میں ذاتی کہ 12ویں گھر میں مقیم ہوگا، چونکہ عام طور پر یہ گھر جو ہے وہ دشمنوں سے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن زیادہ تر یہ آپ کے جو اینیمیز ہیں، آپ کے مقابلہ بازی میں سامنے ہیں، آپ کے خفیہ حاسدین ہیں جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ان لوگوں سے منسوب ہے۔ تو اس لیے آپ کو اپنے حاسدین سے بچاؤ کے لیے، اپنے آپ کو تحفظ دینے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی، فضول باتیں منہ سے نہیں نکالنا ہوگی، اپنے آپ کو بہت زیادہ ہائی لائٹ نہیں کرنا ہوگا، ذرا بہت زیادہ نمایاں کرنے کے بجائے آپ ذرا پیچھے رہ کے بھی اپنا کام کر سکتے ہیں، اپنے اسم اعظم کی تکرار کر سکتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے شامل حال رہے، صدقات کی ادائیگی کر کے اپنے آپ کو مصیبتوں سے بچا سکتے ہیں، اپنے مخلص اور تجربہ کار احباب سے مشاورت کر کے بھی اپنے آپ کو پیسفل بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ہفتے میں چونکہ شمس، عطارد اور زہرہ بھی ذائقہ کے 12ویں گھر میں ایک ساتھ ہی موجود ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو ایکٹیو بنانے کے علاوہ جو آپ کے اندر جو غسیلہ پن ہے، تھوڑا سا تلخی بھرا انداز ہے آپ کا، اور جو بے چینی آپ کے اندر ایچنگ ہے چل رہی ہے، وہ آپ کو خاصا ایکٹیو کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ حالت اگر زیادہ بڑھ گئی تو آپ ذہنی طور پر دباؤ کا شکار بھی ہو جائیں۔ تو اس لیے اس میں کنٹرول بہت ضروری ہے۔ آپ کو بہت زیادہ جو محنت اور مشقت جو ہے اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، چونکہ آپ کے ہیلتھ ایشو ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے مقاصد کے حصول کے لیے آپ کو محنت اور مشقت جتنی ضرورت ہے وہ ضرور کرنا چاہیے تاکہ آپ کو اپنا مقصد حاصل ہو سکے۔ اور ایسے روٹین میں چلتے چلتے اگر سٹارز کے اثرات جو ہیں ان کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہو گئی تو وہ آپ کے لیے پریشانی کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ اس لیے اپنے معاملات کو ترتیب دیجیے گا، اچھے طریقے سے مینیج کیجیے گا، اور دیگر جو آپ کے امور ہیں ان کے بارے میں بھی آپ ان ایڈوانس جو ہے پلاننگ کر سکتے ہیں، پیشگی منصوبہ بندی کر کے اپنے آپ کو پیسفل بنا سکتے ہیں۔ آپ کا ذیلیہ کمپلوٹو ذائقہ کے 3رے گھر میں مستقیم حالت میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی ہمت و حوصلہ بڑھ سکے گا۔ آپ میں جوش و جذبات جنم لینے سے آپ کے خواہشات بھی بڑھیں گی۔ بہت سارے معاملات جو ہیں وہ جو دبے ہوئے تھے، جن کے بارے میں آپ نے شاید کبھی غور نہیں کیا تھا، وہ ہائی لائٹ ہو جائیں گے، تو آپ ان کو آگے بڑھانا چاہیں گے۔ اور لیکن ایک بات ہے یہاں آ کے کہ آپ کو اپنے جو نامکمل کام ہیں ان کو مکمل کرنے کے لیے صرف اور صرف سیلف کنٹرول کی ضرورت ہوگی، متحمل مزاجی کی ضرورت ہوگی اور میٹھی زبان کی ضرورت ہوگی۔ یقیناً اس سے آپ کے سارے معاملات حل ہو جائیں گے۔ برج قوس سیکریٹریٹ موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری موجودہ ہفتہ میں بھی آپ کے تعلق میں قیام پذیر رہے گا، جس کے اثرات آپ کو ذہنی طور پر پختہ گار بنائیں گے، آپ کی سوچ کو مثبت بنانے کا سبب بنیں گے، اپنے آپ کو آپ مضبوط اور مستحکم فیصلے کرنے کے قابل سمجھیں گے اور ایسے کام کر بھی گزریں گے اور ان میں آپ کو کامیابی بھی مل سکے گی۔ اس کے علاوہ خانہ مال کا حاکم جو زحل ہے وہ مستقیم حالت میں سامنے آنے سے آپ کے مالی معاملات میں وقتی طور پر خاصی کمی آ جائے گی، لیکن یاد رکھیے گا کہ شمسی لحاظ سے چونکہ آپ کی 60 کا دور جاری ہے، جس کے منفی اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو بہترین منصوبہ بندی سے کام لینا ہوگا، ورنہ یہ معاملہ خاصی دیر تک چلے گا۔ 8 اور 9 اکتوبر کو شمس اور زحل تربیع کی حالت میں ہونے کی وجہ سے آپ کو مالی لین دین کے علاوہ مالی سرمایہ کاری سے بھی گریز کرنا ہوگا، تو یہ گیو اینڈ ٹیک ذرا اس سے بچیے گا، کوئی انویسٹمنٹ کرنے سے اپنے آپ کو دور رکھیے گا اور خود کو محتاط رکھیے گا، یعنی ہر کام جو ہے سوچ سمجھ کے کیجیے گا، محتاط رہنے کا یہ مقصد ہوتا ہے۔
کیونکہ کام جو ہے وہ تو کرنا ہی ہے۔ اگر مشکل حالات لگیں آپ کو، اب تھوڑا سا اریٹیٹ ہوں، کہیں آپ اپنے آپ کو اسٹک فیل کریں، تو اپنے مخلص دوست احباب جو ان سے مشاورت کریں، ان کا ساتھ لیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے کتھارسس کریں، تو یقیناً آپ اچھے طریقے سے اپنے معاملات کو سمجھ کر اس کا حل بھی نکال سکیں گے اور ان کو کنٹرول بھی کر سکیں گے۔ 13 اکتوبر کو مشتری اور شمس تسدید کی حالت میں ہوں گے۔ یہ جو سٹائل ہے اس کی وجہ سے آپ کو حقائق کے مطابق منصوبہ بندی کرنا ہوگا، یعنی گراؤنڈ ریالٹی کو مد نظر رکھنا ہوگا اور اس کے مطابق ہی عملی اقدامات کرنا ہوں گے تاکہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکیں۔ آپ کو کسی بھی قسم کی مبالغہ آرائی سے بچنا چاہیے اور وقتی فائدے کے بجائے مستقل فائدے کی جانب اپنی توجہ مرکوز رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک اور روحانی حل ہے، لوح شرف مشتری کا حصول جو ہے وہ اگر آپ کے پاس ہو لوح شرف مشتری، تو آپ کو منفی اثرات سے آپ اپنے آپ کو بچا سکیں گے، کامیابی کے راہ پر گامزن ہو سکیں گے۔ چونکہ یہ اگر بامعقل ہے تو یہ ذہن میں رکھیے گا، اور اگر یہ بامعقل ہے لوح شرف مشتری تو اس کے ساتھ اس کا اسم اعظم، اس کے نوافل اور صدقات بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اس کو پہننے کا پراپر ٹائم بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور یہ چیزیں ذہن میں رکھیے گا۔ تو یقیناً اس کے بعد پھر بہت تھوڑے وقت میں آپ کی کامیابیوں کا سلسلہ ٹھیک ہو جائے گا، شروع ہو جائے گا، رکاوٹوں سے جان چھوٹ جائے گی، اور پرسنلی جو ایک اسٹریس تھا، ایک ذہنی پریشانی تھی یا گھبراہٹ سی ہوتی ہے، انسان الجھ جاتا ہے، ان چیزوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ برج جدی کیپریکون، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ زحل موجودہ ہفتہ میں بھی آپ کے تالے میں موجود رہے گا، جس کی وجہ سے پیدا ہونے والے اثرات آپ کو منصوبہ بندی کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے سینئر افراد کے ساتھ مشاورت کر کے اپنی پلاننگ کو حتمی شکل دینے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو مستحکم فیصلے، یعنی اپنے فیصلوں کو سالڈ بیسڈ بنانا، جو اس میں کامیابی مل سکے۔ یہ نہیں ہے کہ بس فیصلہ کر لیا، بعد میں پتہ چلا کہ نہیں اس میں تو بہت ساری خامیاں رہ گئی تھیں، پتہ چلا جی اس کا تو فائدہ نہیں کچھ مل سکتا، ابھی تو بہت دیر لگے گی، یا یہ ہے کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب چونکہ وہ وقت گزر چکا، اب اس کو دوبارہ سے جب آپ چلیں گے تو نئے سرے سے سارا کام کریں گے، پھر سے وقت ضائع ہوگا، پیسہ ضائع ہوگا، محنت ضائع ہوگی، تو یہ چیزیں بندے کو پھر ذہنی طور پر دباؤ کا شکار بنا دیتی ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ 12ویں گھر میں مشتری کے آنے کی وجہ سے آپ کو نہ صرف اپنے بدخواہوں جو آپ کا برا چاہتے ہیں اور حاسدین جو آپ سے حسد کرتے ہیں آپ کی کامیابیوں سے، آپ کے بارے میں کبھی ان کے منہ سے خیر کی جو ہے نا بات نہیں نکلتی، کوئی اچھا لفظ نہیں نکلتا، تو یقیناً ان کے برے ارادے جو ہیں ان میں ناکامی کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا، کیونکہ مشتری کے اثرات آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی حفاظت کو بھی یقینی بنانے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ آپ کی عزت و وقار بڑھنے کے علاوہ آپ کی ساکھ میں بھی، یعنی آپ کے ریپو بھی بہتر ہو سکے گی، دوسرے لوگوں کے سامنے آپ کی ساکھ بہتر ہوگی، تو یہ مشتری کے اثرات آپ کے سامنے آ سکیں گے۔ 8 اور 9 اکتوبر کو زحل اور شمس تربیب بنائیں گے، جس کے اثرات مشکلات کو جنم دینے کا سبب بن سکتے ہیں، جبکہ حالات کے بارے میں آپ کا تجزیہ غلط ہونے سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا تجزیہ غلط نہیں ہوگا تو یقیناً آپ کے لیے کوئی پرابلم بھی نہیں آئیں گی، آپ کو کوئی تکلیف بھی جو اس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کسی مسئلے میں آپ نہیں الجھیں گے۔ اس کے لیے آپ کو خاص طور پر جو ہے وہ محتاط رہنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ یہ سب سے بڑا کام جو ہے یہ یہی ہے کہ اب جب کچھ نہیں ہو پا رہا، سارے معاملات آپ کے الٹ ہو رہے ہیں، یا آپ کو مشکل میں اپنے آپ کو مشکل میں آپ سمجھ رہے ہیں، تو پھر آپ جو ہے نا محتاط رہیے، کوئی ایسا کام نہیں کیجیے گا جو روٹین ورک سے ہٹ کے ہو، اپنے نئے نئے تجربات جو ہے نئے نئے آئیڈیاز کو امپلیمنٹ نہیں کیجیے گا، چونکہ معاملات پھر خراب ہو جاتے ہیں۔ برج دلو ایکویریس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ زحل موجودہ ہفتہ میں ظاہر ہے کہ 12ویں گھر میں موجود ہوگا۔ اس گھر کا تعلق آپ کے دشمنوں سے اور ان سے متعلقہ امور جو آپ کے نقصان پہنچانے کے لیے ہو سکتے ہیں، ایسے کام تو ان سے ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ شمسی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو آپ کی سرسوتی بھی نمایاں ہے، سامنے آئے گی، جس کی وجہ سے آپ کو منصوبہ بندی کر کے اپنے آپ کو منفی اثرات سے بچانا ہوگا، ورنہ اگر کچھ نہیں کریں گے تو پھر اپنے آپ کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے غصے اور جذبات پر قابو رکھنا ہوگا تاکہ آپ کے اندر جو پیدا ہونے والی بے چینی ہے، اضطراب ہے اور بلا وجہ کے خوف جو جنم لے رہا ہے، اس سے آپ کی جان چھوٹ سکے، آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ اضطرابی کیفیات سے بچنے کے لیے صدقات کی ادائیگی اور اسم اعظم کی بکثرت تکرار بہت ضروری ہوگی۔ اپنے مخلص دوست احباب کی جانب سے آپ کو بہت سارے مشورے ملیں گے، جس کو مفت کے مشورے کہا جاتا ہے، تو اس لیے ایسے اگر کوئی مشورے آپ کو ملیں یا ایسی کوئی پیشکش ہو
तो उसको ठुकराइएगा नहीं, बल्कि सुनिएगा उनके ख्यालात। उससे आपका दिल ही नहीं बहलेगा, बल्कि एक कोई ना कोई नई राह निकलेगी। आपके आइडियाज़ जो हैं वो आपके अंदर जन्म लेंगे। कोई बात ऐसी ज़रूर क्लिक करेगी कि आप सारा कुछ बैलेंस कर लेंगे और लोगों का वो मजाक बन जाएगा, शुगर लगेगा, लेकिन आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो ये कि है, मुशावरत करके अपने कामों को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिएगा। 7 और 8 अक्टूबर को यूरेनस और अतारद का मुकाबला होगा, जिसकी वजह से दूसरों के साथ आपके जो जारी तल्लुकात हैं उनमें न सिर्फ कशीदगी जन्म ले सकेगी, बल्कि ज़हनी अजियत या ज़हनी परेशानी भी नुमाया रहेगी। जबकि 7 और 8 अक्टूबर को ही ज़ोहल और शम्स तरबीब बनाएंगे, जिसके असरात मिले जुले हालात को सामने लाने का सबब बनेंगे। जबकि कई एक मामलात में ताख़ीर जन्म ले सकती है, यानी डिले हो सकता है। जब ऐसा कुछ हो तो फिर आपको क्या करना है? आपको अपने आप को पुरसकून रखना है और उसके बाद अपने मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश को भी जारी रखना है। 13 अक्टूबर को यूरेनस और ज़ोहरा का मुकाबला होने की वजह से आपको अपने ख्यालात में पुख्तगी लाने की कोशिश करनी होगी, जबकि आपको अपने गैर ज़रूरी ख्यालात का इजहार करने से भी लाजमी गुरेज करना होगा। ये सबसे मुश्किल काम है आपके लिए, लेकिन अगर आप कर गुजरेंगे तो आपके लिए बहुत बेहतर हो जाएगा, करना चाहिए। अलावा ही आपको अपने दरपेश हालात के मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करना चाहिए, क्योंकि तकलीफ़ उसी वक्त होती है जब इंसान हालात के मुताबिक जो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाता, ढाल नहीं लेता, तो वरना तो मुश्किल नहीं होती है। तो जब ढाल लेता है तो फिर सारा कुछ आसान हो जाता है। तो आप ज़रूर कोशिश कीजिएगा ताकि आप अपने हाल को हालात के मुताबिक एडजस्ट कर सकें। बुर्ज हौत स्पाइसिस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में जायज़े के 10वें घर में मौजूद होगा। यहाँ ये आपके कारोबार और करियर में बेहतरी और तरक्की को नुमाया करने का सबब बन सकेगा, जबकि आपकी सरगर्मियाँ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होंगी और आपकी ज़ात मामूल से ज़्यादा मुतहरक होने की वजह से में भी इजाफा हो सकेगा। इसके साथ साथ दूसरों की नज़रों में आपका मुकाम भी बढ़ सकेगा, जबकि शम्स, अतारद और ज़ोहरा जायज़े के 8वें घर में जमा होंगे। इस घर को नहस और मौत का घर भी कहा जाता है, खौफ की अलामत होती है, ये दहशत की अलामत कहलाता है ये घर। लेकिन आपको हर किस्म की नहुसत और मनफी असरात से ख़ुद को महफूज रखने के लिए, मनसूबाबंदी करने के लिए भी ये आपको पुश करेगा। तो आप ज़रूर मनसूबाबंदी कीजिएगा, प्लानिंग कीजिएगा, अपने आप को संभालिएगा, ख़ासकर अपने ख़ानदानी और विरासती झगड़ों को निपटाने के लिए बाहमी सलाह मशवरे से काम लीजिएगा, या फिर रवायती जो एक तरीक़ाकार होता है पंचायत का, उसको अपनाइएगा। वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसकी शुरुआत लेकिन हफ्ते के पहले दिन ही ना कर लीजिएगा, 1-2 दिन के बाद कर लीजिएगा। और मुनासिब और मुस्बत हालात का इंतज़ार भी अगर मुमकिन हो तो ज़रूर कीजिएगा। 13 अक्टूबर को मुश्तरी और शम्स तस्दीस बनाएंगे, जिसके मुरतब होने वाले असरात आपको मुबालगा आराई की जानिब धकेलेंगे, पुश करेंगे। आपकी सोचें उस तरफ को टिल्ट होंगी, बार बार उस तरफ जाएंगी, जबकि आपको दरपेश हालात से बढ़कर अपने आप को ज़ाहिर करना, यानी आप जैसे हैं नहीं वैसा अपने आप को पोज करें, और या जैसे आप हैं उसके मुताबिक उससे भी अपने आप को कम ज़ाहिर करें। वैसे तो ये आजिज़ी और इंकसारी का काम होता है, लेकिन अगर आपके अंदर वही तनतना है, वही अकड़ है, वही एक उठान है, वही इत्माद है, तो फिर ज़ाहिर करना या अपने बारे में बात करके दूसरों को जो है वो डोमिनेट करना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि इससे आपको कुछ बेहतर नहीं हो सकेगा, आपको फ़ायदा नहीं मिल सकेगा। बल्कि आपको हकीकी बर्तरी के लिए, दूसरों को डोमिनेट करने के लिए अपने नित नए आइडियाज़ को बरोकार लाइएगा, अपने आप को समझिएगा, अपनी सलाहियतों पर फोकस कीजिएगा, और इसके साथ साथ तालीम के हुसूल या तालीम का मुनासिब इस्तेमाल करके अपनी खुद इत्मादी में इजाफ़ा करना जो है मुमकिन बनाइएगा। खुद इत्मादी में इजाफ़ा करके अपने मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा। अगर अंदरून मुल्क कोई सफ़र करना चाहेंगे तो यकीनन आपको कामयाबी मिल सकेगी, क्योंकि आप के सारे स्टार इस वक्त आपका साथ दे रहे हैं, और उसके साथ साथ आप वैसे भी ख़ुद इत्मादी जो है वो फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सेल्फ़ कॉन्फिडेंट हैं। तो इसके साथ साथ आपको अपने मकासद के हसूल के लिए जो ख़तरात मुँह लेने जो हैं उनसे भी आपको फ़ायदा हो सकता है। रिस्क की अगर कोई आप लाइन ऑफ एक्शन अपनाते हैं तो स्टार के जो असरात हैं वो आपके फ़ायदे में जाएंगे, आपको ज़्यादा नुकसान उसमें नहीं होगा। अगर नुकसान नहीं होगा, फ़ायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा,
اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے آپ کو آگے ضرور بڑھا سکیں گے، دوسروں سے نمایاں کر سکیں گے اور دوسرے لوگوں کے لیے ایک مثال بھی بن سکیں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ ختم ہوا۔ اگلے ہفتے عامر میاں اور ایسٹرو حاضر ہوں گے کچھ نئی خبریں، کچھ نئے اسٹار مومنٹس اور کچھ نئے مشوروں کے ساتھ۔ اس وقت تک وزٹ کرتے رہیے گا astrohope.pk۔ اللہ حافظ۔